करते हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले जी, आज मुलाकात हुई उलमा मशाइख का वफ़द था सदर मुमलिकत की सरबराही में, और अब लाएअमल हमारे सामने आ गया है नमाज़ों का, तरावी का और रमज़ान की इबादत का। तो किबला साहब, हमारी जो पहले हिकमत अमली थी वो सही नहीं थी, या जो अब हिकमत अमली है ये सही है? ये क्यों इतना तफावत और फ़र्क क्यों? बहुत अच्छा सवाल आपने उठाया। जो हमारी पहली वो थी फैसले थे जिसमें ये था कि कम से कम लोग हों मसाजिद के अंदर और मसाजिद बंद ना हों और नमाज कायम हो, लेकिन लोग होम वर्शिप की तरफ जाएं, यानी घरों में इबादत करें। तो अमलन ऐसा मुमकिन नहीं हुआ। आपने ये देखा कि वो मसाजिद की इंतज़ामिया ने अगर ताउन किया भी तो हमारे नमाजी जो थे वो आए, उन्होंने इसरार किया, ज़बरदस्ती आ गए। कराची के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा हो गई, मुल्क के और इलाकों में भी ऐसी ही सूरत हाल थी। तो अब ये है कि जब ये सूरत हाल हो तो ये तो मुमकिन नहीं था कि हुकूमत ज़बरदस्ती लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज के ज़रिए लोगों को रोके। एक बड़ा अजीब सी कैफियत पैदा हो जाती। चुनांचे तय ये हुआ कि उलमाए किराम की मुशावरत से कुछ लाया अमल ऐसा बनाया जाए कि मसाजिद के अंदर मसलन तरावीह की नमाज हो या जुमे की नमाज हो, लेकिन जो बुनियादी बात है कि हम सोशल डिस्टेंसिंग रखें, हम समाजी फासले जो हैं बरकरार रखें, तो उनका एहतमाम हो और तमाम तर एहतियाती तदाबीर जो कोरोना वायरस से बचने और महफूज रहने के हैं उनका इख्तियार और इस्तेमाल किया जाए। चुनांचे आज के इज्तिमा में तो उलमाए किराम का बिल इत्तेफाक पूरे मुल्क के नुमाइंदा उलमा और मशाइख को बुलाया गया था, आया हो तो इसी पर उन्होंने किया। अच्छा किबला या सब ये 20 निकात हैं जिन पे इत्तेफाक हुआ है, इसको इम्प्लीमेंट कौन करेगा, अमल दरामद कौन करेगा इस पे? क्योंकि इस पे लिखा गया है कि 50 साल से ऊपर के जो लोग हैं उनको ना लिया जाए। अब मसाजिद में अगर आप देखें बाय एंड लार्ज जो 50 से ऊपर हैं उनकी तादाद ज़्यादा होती है, नौजवान मसाजिद में इतनी नमाज नहीं पढ़ रहे, हमने जो बिलउमूम जो मुशाहिदा भी है। तो इसको इम्प्लीमेंटेशन कैसे आप मेक श्योर करेंगे कि हो रही है? देखें, ये तो बिल्कुल सही बात है कि हमारे मुल्क के अंदर कानून का एहतराम बहुत कम किया जाता है। हम इस तरह का मुल्क तो नहीं है कि जिस तरह बादशाहत हैं कि जहां कानून का इतलाक जो है वो बहुत शिद्दत और सख्ती के साथ होता है। वहां पर आबादियां भी कम हैं और उनके पास यकीनन बजट भी बहुत ज़्यादा है। तो पुलिस के ज़रिए तो ये मुमकिन नहीं है। ये कहा ये गया, उलमाए किराम ने ये वादा किया कि वो खुद समझाएंगे लोगों को। जो इंतज़ामी कमेटियां हैं वो मुकामी हुकूमतों के साथ, इंतज़ामिया के साथ मिलकर एक कोशिश है। 100% इसका इतलाक तो मुश्किल है जब तक आवाम के अंदर शऊर बेदार ना हो, जो कि बदकिस्मती से हमारे दूर दराज के इलाकों में नहीं है। कुछ जो बड़े इलाके हैं उनमें तो होता है, लेकिन अब आप देखें कि इस्लामाबाद की हुदूद में भी मसाजिद में इसका एहतराम नहीं किया गया कराची के हमारे बेदारी की। जी किबला साहब, यही तो बात है कि अब मजहबी जो तबका है उससे रहनुमाई लेते हैं लोग, इनको तो मशअल राह होना चाहिए बाकी लोगों के लिए। अगर वो डिसिप्लिन नहीं करते, अब नमाज है हकूक़ुल्लाह में शामिल है, अब नमाज हमें क्या सिखाती है? डिसिप्लिन सिखाती है, दूसरों का ख्याल रखना सिखाती है, दूसरों का दुख दर्द में मदद करें। अब हम उस पर तो नहीं जा रहे, लेकिन सारा जोर है कि जी हमने मसाजिद में जाना ही जाना है। खुदा न ख्वास्ता किसी बंदे की वजह से अगर कोई आप बीमारी फैलाने का सबब बन जाते हैं, किसी की जान चली जाती है, ये तो बड़े अहम बातें हैं, इनको देखना चाहिए। ये बिल्कुल आपके ख़ादशात 100% दुरुस्त है और उलमा की जो जिम्मेदारी है यकीनन वो ऐसी है कि वो क़यादत करें और मॉडल बने, रहनुमा बने, और उनसे यही तवक्को की जाती है कि वो यकीनी बनाएंगे कि इबादत तो अपनी जगह पे इबादती सरगर्मियाँ हों, लेकिन जो इस वक्त एहतियाती तदाबीर हैं कोरोना से बचने के लिए, उनके बारे में भी वो एक प्रोएक्टिव किरदार अदा करें। अगर वो ऐसा नहीं करते तो यकीनन ये खदशात मौजूद हैं कि कोरोना वायरस पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त उसकी शिद्दत दीगर ममालिक की निस्बत कम दिखाई दे रही है,
لیکن خدا نخواستہ کہیں رمضان شریف میں اس کی شدت اور سنگینی اور نہ بڑھ جائے پاکستان میں بھی۔ اچھا، اب یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے حالات مختلف ہیں، اب سعودی عرب میں وہاں پہ جب پابندی لگ سکتی ہے تو پاکستان میں کیوں، ہمارے کیسے حالات کیسے مختلف ہیں کہ ہم لوگ زیادہ اچھے مسلمان ہیں یا مذہب سے ہماری زیادہ وابستگی ہے؟ یہ چیز کیسے ہم لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں؟ جو 25 مارچ کا علماء اعلامیہ ہے اس میں تو وہ یہ مان گئے ہیں کہ اگر حکومت نمازیوں کی تعداد محدود کرنا چاہے، مثلا وہی جو مساجد کا عملہ ہے اور کچھ لوگ، تو علماء مزاحمت نہیں کریں گے۔ لیکن اس کے بعد جو صورتحال بنی وہ تو آپ کے سامنے ہے کہ پھر علماء نے اگر تعاون کیا بھی تو مقتدیوں نے تعاون نہیں کیا۔ نمازی جو تھے محلے کے یا دیہات کے یا کسی ہلکے لوکیلٹی کے، وہ آئے اور انہوں نے اصرار کیا۔ تو اس وقت ایک عجیب کیفیت ہے کہ علماء کو آپ قائل کر بھی لیں تو عام آدمی کو آپ کیسے قائل یہ کریں؟ اتنا آسان کام تو نہیں ہے کہ آپ اپنے مولوی کے خلاف جائیں گے۔ تو ہماری جو بچپن کی جو ٹریننگ ہے، ہم تو ان کا اتھارٹی مانتے ہیں مذہب کے معاملے پہ۔ اگر کوئی مولوی کہہ دے یا کوئی عالم کہہ دے تو باقیوں کی تو اوپر چلتے ہیں وہاں پہ۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو صحیح طرح کہیں نہ کہیں تو کوئی چیز گڑبڑ ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھ لیں کہ پہلے جو ایک طبقہ ہے جو کہ مذہب سے تھوڑا سا دور ہے، ان کو ہم نے لے کر آنا ہے مذہب کی طرف، لیکن جب آپ دیکھتے ہیں کہ ظاہرین پھر تبلیغی جماعت پورا ایک قصے موجود ہے نا یہاں پہ، تو جب یہ لوگ احتیاط اور جس طرح کی اگزامپل اگر صحیح طرح سیٹ نہیں کرتے تو لوگ تو پھر اور جو سوچنے والے لوگ ہیں وہ تو متنفر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ بالکل آپ نے صحیح بات کی۔ دو باتیں میرے اس پورے کورونا کے تناظر میں جو میں نے سیکھے اور مجھے عجیب لگے، پہلے میرا خیال یہ تھا کہ تبلیغی جماعت کے اندر بہت مضبوط نظم ہے، ڈسپلن ہے۔ کورونا بحران نے میری اس بات کو ایک غلط فہمی ثابت کیا اور ہم نے دیکھا کہ تبلیغ کے اندر بھی وہ نظم نہیں ہے۔ پھر دوسرا میرا خیال تھا کہ جب مولانا تقی عثمانی صاحب اور مفتی منیب صاحب جیسے لوگ اعلان کریں گے تو پھر تمام علماء نیچے کے لوگ جو زیادہ تر ان کے شاگرد ہیں وہ ان کی باتوں پر عمل کریں گے۔ یہ چیز بھی مجھے نظر آئی کہ مولانا تقی عثمانی صاحب نے، مفتی منیب صاحب نے اور دیگر جید علماء کرام نے 25 مارچ کا اعلامیہ دیا، لیکن خود ان کے شاگردوں نے ان پر عمل نہیں کیا، خود ان کے ماننے والوں نے ان کی باتوں پر عمل نہیں کیا۔ تو یہ میرے لیے تو بڑی عجیب بات ہے۔ میں تو کہتا ہوں کہ یہ کچھ میری غلط فہمیاں جو تھی وہ میں ایک نئے اس میں داخل ہو گیا، تاثر میں داخل ہو۔ جی قبلہ صاحب، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا، اور ہم بھی امید کرتے ہیں کہ تمام لوگ متحد ہوں اور اعتدال کے ساتھ اور ایک سمجھ کے ساتھ ایک اللہ عمل بنائیں، اور جس طرح مذہبی طبقہ رہنمائی کرتا ہے وہ رہنمائی کرے اور اس کا حق ادا کرے۔